बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। इस वक्त दुनिया बड़े गंभीर हालात से गुजरते नज़र आ रही है, जहाँ पे सिस्टमिक तब्दीलियाँ हो रही हैं। रीजन के अंदर भी उछाड़ पछाड़ आपको बहुत नज़र आ रही है, और स्पेशली मिडल ईस्ट के अंदर प्रेसिडेंट ट्रंप के अंदर आपको एक यू टर्न नज़र आ रहा है, और उनकी शख्सियत के तजाद नज़र आ रहा है। क्यों तजाद है वो तो हम बाद में देखेंगे, लेकिन ईरान के एम्बेसडर डॉक्टर रज़ा अमीरी मुक़द्दम उन्होंने अभी ट्वीट की है, और ट्वीट के मुताबिक वो कहते हैं, द लेटेस्ट स्टेटस रिगार्डिंग द इंटरनल डेवलपमेंट्स इन ईरान फ्राम लास्ट नाइट थ्रू संडे आफ्टरनून द कंट्री एक्सपीरियंस्ड अ काम एंड पीसफुल सिचुएशन। तेहरान एंड अदर मेजर सिटीज इन पर्टिकुलर विटनेस नो सिग्निफिकेंट डिस्टर्बेंसेस. Internet connectivity was temporarily disrupted due to security consideration and threats posed by terrorists, as well as documented external interference. The wise and discerning Iranian people fully aware of the enemy's conspiracies. तो एक कामनेस आपको नज़र आ रही है, लेकिन ख़तरा क्या टल गया है? मैं नहीं समझता ख़तरा टल गया है। और इस पर डगलस मैकग्रेगर जो कि रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर हैं, इनका कहना, बल्कि ये इंस्पेक्टर भी रहे इराक के अंदर मैसिव जो मास डिस्ट्रक्शन वेपन्स की इंस्पेक्शन थी, उन्होंने ट्वीट किया कि मैसिव मिलिट्री बिल्डअप इन द मिडल ईस्ट, यूएस स्ट्राइक्स ऑन ईरान लुक टू बी इमिनेंट। इस पे प्रेसिडेंट ट्रंप साहब क्या फरमाते हैं, स्पेशली डेनमार्क पे? पहले ये सुनिए, फिर बात को आगे बढ़ाते हैं। We are going to do something on Greenland, whether they like it or not, because if we don't do it, Russia or China will take over Greenland, and we're not going to have Russia or China as a neighbor. I would like to make a deal, the easy way, but if we don't do it the easy way, we're going to do it the hard way. We're not going to have Russia or China occupy Greenland, and that's what they're going to do if we don't. So we're going to be doing something with Greenland, either the nice way or the more difficult. ट्रंप साहब गए वेनेजुएला में, अब ग्रीनलैंड की बातें चल रही हैं और ईरान पे हमले की बात चल रही है। ईरान पे जो जस्टिफिकेशन वो दे रहे हैं कि वहाँ पे लोग खड़े हो गए उनकी आज़ादी के लिए, हम अंदर घुसेंगे, चूँकि वहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं, और प्रोटेस्ट वायलेंट प्रोटेस्ट हो रहे हैं। सवाल ये पैदा हो रहा है कि ख़ुद अमेरिका में, इजराइल में बड़े पैमाने पर प्रोटेस्ट हो रहे हैं, और अमेरिका में तो कई शहरों में प्रोटेस्ट हो रहे हैं। तो अगर ये जस्टिफिकेशन है ईरान में दाखिल होने की, तो फिर इसका मतलब ये है कि रशिया और चाइना को भी इजाज़त होनी चाहिए कि वो अमेरिका में इंटरवीन करें, बिकॉज़ वहाँ पे भी लोगों को आज़ादी चाहिए। जो इमिग्रेंट्स वहाँ पे उठ के खड़े हुए हैं, और मेयर ममदानी साहब ने जो बगावत की हुई है कि हम प्रेसिडेंट ट्रंप की इमिग्रेशन के हवाले से पॉलिसी को टो नहीं करेंगे, तो मैं समझता हूँ कि ये इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन है। आप एक ऐसा ख़तरनाक ट्रेंड इस्टब्लिश कर रहे हैं, और ये आपकी इनएप्टनेस है, ये आपकी इनएप्टनेस है जो कि आपको लेके डूब सकती है। इसके साथ साथ एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट आ रही है, और डेवलपमेंट ये है जनाब कि तुर्की और पाकिस्तान ये पॉसिबली साथ इंटर होने लगी हैं सूडान, यमन, सोमालिया के अंदर, ताकि सेफ्टी को इंश्योर किया जाए रीजन में। लेकिन उसमें जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है ये मक्का और मदीना की सेफ्टी के लिए। क्या मतलब? जो सूडान, यमन और सोमालिया के अंदर हो रहा है, इससे क्या सऊदी अरब को ख़तरा है? हमारे कई दोस्तों का ये कहना है कि दिखाया ईरान को जा रहा है, एन मुमकिन है कि सऊदी अरब के ऊपर हमला हो। इस पे हमने एक मुख्तसर सी रिपोर्ट तैयार की है, पहले आप मुलाहिज़ा फरमाइए ताकि बात को आगे चलाया जा सके। ईरान में हालिया दिनों में जारी एहतजाज ने एक बार फिर मशरिक़ वुस्ता को अदम इस्तेहकाम की तरफ धकेल दिया है। ये मुजाहिरे इब्तदा में महंगाई, बेरोजगारी और मुआशी बदहाली के खिलाफ शुरू हुए, ताहम अब ये एहतजाज हुकूमत मुखालिफ तहरीक की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। तेहरान समेत कई बड़े शहरों में आवाम सड़कों पर निकल आए, जिसके जवाब में ईरानी सिक्योरिटी फोर्सेज ने सख्त क्रैकडाउन किया। मुतादिद अफराद की हलाकत और हज़ारों की गिरफ्तारियों की इतलात है, जबकि हुकूमत ने एहतजाज रोकने के लिए इंटरनेट ब्लैकआउट भी नाफिज कर रखा है। आलमी बरादरी और इंसानी हकूक की तंजीमों ने ईरानी हुकूमत के इकदाम पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। दूसरी जानिब आलमी सियासत में एक और तनाज़ा उस वक्त सामने आया जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वेनेजुएला की क़यादत के खिलाफ कार्रवाई के बाद ग्रीनलैंड से मुतालिक मुतनाज़िर बयान दिया। ट्रंप ने एक बार फिर अंदिया दिया कि अमरीका को इस स्ट्रेटेजिक खित्ते पर कंट्रोल हासिल करना चाहिए। उनके इस बयान पर ग्रीनलैंड की मकामी हुकूमत और डेनमार्क ने सख्त रद्द-ए-अमल दिया और वाज़ेह किया कि ग्रीनलैंड के मुस्तकबिल का फैसला वहाँ की अवाम करेंगे, न कि कोई बैरूनी ताकत। तजियाकारों के मुताबिक ईरान में बढ़ते एहतजाज और ग्रीनलैंड पर अमरीकी दबाव इस बात की अलामत है कि दुनिया एक बार फिर ताकत की सियासत और जुग्राफियाई कशमकश के नए दौर में दाखिल हो रही है, जिसके असरात आने वाले वक्त में आलमी अमन और इस्तेहकाम पर गहरे हो सकते हैं। न फ़कत ये, बल्कि जर्मनी ने 2 बैटल शिप्स ग्रीनलैंड भेज दिए हैं ताकि उसकी हिफाजत की जा सके। फ्रांस, इटली और ब्रिटेन का ये कहना है कि वक्त आ गया है कि हम रशिया के साथ बात करें, और इसके साथ साथ बरतानिया तो ख़ुद प्रेसिडेंट ट्रंप की ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर सैंक्शंस लगाने का सोच रहे हैं।
اس حوالے سے بھی ایک BBC کے اوپر بات کرتے ہوئے ایک برٹشر کیا بات کرتے ہیں سنیے ذرا. In the first week of 2026, Trump is already tearing up the rules and breaking international law, and now he's threatening a country for refusing to hand over territory. That's not strength. It's unhinged. Keir Starmer must stand up for international law, and God forbid if any attack against Greenland does take place. The UK should immediately place sanctions on the Trump organisation. We should place an immediate ban on its operations in Britain. And we should hold a parliamentary debate on whether or not we should continue hosting US forces on our soil at all. بظاہر امپریشن یہ جا رہا ہے کہ وینزویلا کے پریزیڈنٹ مودورو کو اٹھا لیا گیا، اغوا کر لیا گیا، اس کے بعد وینزویلا میں سب کچھ تبدیل ہو گیا ہے، لیکن ابھی بھی سسٹم انٹیکٹ ہے. ان کی جو وائس پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے ایک اور ایکشن لیا ہے. انہوں نے ایک اور آرمی کے جنرل کو گرفتار کیا ہے جو کہ ان کی انٹیلیجنس کو ہیڈ کر رہا تھا. بہرحال اس پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں اس وقت موجود ہیں مسٹر نائلہ چوہان صاحبہ. پہلے تو میڈم آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. میڈم یہ ایران میں کیا ہو رہا ہے؟ بیکاز آپ تو ایران کے اندر رہی ہیں. کیا یہ واقعاً ایران کے اندر ہونے والے جو پروٹیسٹ ہیں وہاں پہ ایرانی شامل ہیں یا پھر باہر سے ان کو سپورٹ دی جا رہی ہے؟ معاملہ کیا ہے؟ آپ مجھ سے بہتر جانتی ہیں ایران کے اندرونی سچویشن کو. بہت شکریہ. ایران کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس میں بہت سارے ایلیمنٹس ہیں، بہت سارے فیکٹرز ہیں جن کو ہمیں بڑے محتاط طریقے سے دیکھنا ہے. ایک تو آپ کو یاد ہوگا نیتن یاہو نے بھی ایک سپیچ کی تھی جس میں اس نے ایرانی عوام کو ایڈریس کیا تھا اور کہا تھا ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں اگر تم حکومت کے خلاف کھڑے ہو. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی اسی طرح کی سپیچز دیتے آئے. آپ کو یاد ہے جب عمان میں UN وہ نیوکلیئر پیس ٹاکس ہونی تھی اور وہ پھر اسرائیل کے حملے کی وجہ سے وہ کینسل ہو گئی تھی اور دوبارہ اس کے نہیں ہوئی وہ ٹاکس. حالانکہ ایران راضی تھا اس گفتگو کو آگے چلانے کے لیے لیکن اسرائیل نے ڈیلیبریٹلی اسے ڈیریل کیا تھا. پھر پچھلے سال بھی وہاں پہ جاسوس پکڑے گئے تھے جو کہ انڈین اوریجن کے تھے اور ساتھ میں افغانی تھے. اور انڈیا اور یہ جو افغان رجیم ہے اس کا بھی آپ دیکھیں نیکسس جو ڈیولپ ہو رہا ہے. تو یہ ایک بہت کمپلیکیٹڈ سچویشن ہے. اتنا بڑا ملک ہو تو اس کے اندر انتشار پھیلانا بڑا آسان ہوتا ہے کیونکہ دیر از آلویز اے پاپولیشن وچ از کائنڈ آف فیلنگ مارجنلائزڈ. ان کی گریونسز کو آپ ہوا دے سکتے ہیں اور بڑے عرصے سے ان کی گریونسز کو ہوا دی جا رہی تھی جیسے کہ کرڈز ہیں، جیسے اور کمیونٹیز ہیں. سو ایران کے اندر اس وقت جو حکومت ہے وہ تو مطلب when I was there تو اس وقت خامنہ ای صاحب was a president. اب ہی از راہبر کا سٹیٹس بہت اونچا ہوتا ہے. راہبر صاحب وہی مائنڈ سیٹ کو چلا رہے ہیں جو کہ ریولوشن کی تھی لیکن ریولوشن ہیز ایوالوڈ اوور دی ایئرز. پچھلے 40 سالوں میں وہاں پہ بہت ایوولوشن آئی ہے. اینڈ آئی تھنک دا گارڈین کاؤنسل ہے اور جو ان کے حکمران ہیں جو ریولوشنری لیڈرشپ ہے آپ نے دیکھا ان پہ بھی اٹیکس ہوئے. راہبر کی بھی جان پہ خطرہ تھا تو وہ ان کو ڈس انٹیگریٹ کرنا چاہتے ہیں. یہاں پہ میڈم مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. آپ نے مختصر وقت میں بڑی اچھی تفصیل دے دی ہے. ناظرین جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو انڈیا پہ بھی ذرا بات کریں گے اور ہمارے ساتھ بہت ہی اچھا پینل ہمیں جوائن کرے گا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ امجد صاحب ہوں گے، چائنا سے اعتصام الحق صاحب ہوں گے، میرے کو ہوسٹ ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب ہوں گے. انڈیا پہ بھی بات کریں گے، گرین لینڈ پہ بھی بات کریں گے اور ساتھ ساتھ ایران پہ ہونے والی ڈیولپمنٹ پہ بھی بات کریں گے. یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی. ویلکم بیک ناظرین. اس سیگمنٹ کے اندر بہت اچھا ہمارے ساتھ پینل ہے. چائنا سے ہمیں جوائن کریں اعتصام الحق صاحب. اسٹوڈیو میں موجود ہیں مسٹر نائلہ چوہان صاحبہ. لاہور سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ امجد ملک صاحب اور میرے کو ہوسٹ ہم نوا ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. لیکن سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں انڈیا کی بیکاز انڈیا سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ خبریں کوئی اچھی نہیں ہیں. اس وقت کہا یہ جا رہا ہے کہ نارتھ ایسٹ انڈیا کے اندر اسپیشلی منی پور کے اندر جو ایک گوریلا گروپ ہے جو کہ آزادی کی تحریک چلا رہا ہے UTV یونائٹڈ، انہوں نے فائرنگ شروع کر دی ہے انڈو میانمار بارڈر پہ انڈین فورسز کے اوپر اور بڑے پیمانے پہ کیجولیٹیز ہوئی ہیں. یہ آپ اسکرین کے اوپر دیکھ بھی رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ
اب نیریٹو یہ آنا شروع ہو گیا ہے کہ غالباً انڈیا ٹوٹنے کی طرف جا رہا ہے، اور یہ ہم کئی عرصے سے بات کر رہے تھے جو کہ انڈیا کی جو پالیسیز ہیں وہ بالآخر انڈیا کو ڈس انٹیگریشن کی طرف لے جائیں گے، جو کہ خطے کے لیے بہرحال اچھا شگون نہیں ہوگا۔ اس پہ بات کرتے ہیں ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب۔ آئے دن بھارت کے اندر اب سورش ابھرنے لگی ہے، اسپیشلی منی پور کے اندر آپ دیکھتے ہیں، میزورام کے اندر دیکھتے ہیں، خالصہ موومنٹ ایکٹیو ہوتے نظر آ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے لداخ میں دیکھا کہ نوجوان اٹھ کھڑے ہوئے، خود کشمیر میں جو آزادی کی جو موومنٹ ہے وہ دبی نہیں جا رہی۔ کیسے دیکھتے ہیں یہ کیا بھارتی جو حکومت ہے وہ اس کو مینیج کر لے گی؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سارا جو نارتھ ایسٹ ہے نا، یہاں پہ بڑے مسئلے مسائل شروع سے ہی ہیں، اور یہ آج تک اس کو مینیج بھی نہیں کر پائے اور ڈرتے ہیں وہاں پہ جانے پہ۔ آپ کو یاد ہوگا جب منی پور کے اندر عیسائیوں کے خلاف فسادات ہوئے تھے تو نریندر مودی وہاں پہ نہیں گئے تھے۔ وہ روز گجرات اور یو پی تو چلے جاتے ہیں کیونکہ وہاں پہ وہ اپنے ان کی پولیٹیکل بیس ہے، تو وہ ساؤتھ بھی نہیں جاتے، نارتھ ایسٹ بھی نہیں جاتے، بیکاز ان کو پتا ہے کہ یہاں سے ان کو کوئی لمبی چوڑی پولیٹیکل سپورٹ نارتھ ایسٹ میں نہیں ملے گی۔ ایک بات تو یہ ہوگی۔ دوسرا یہ آپ دیکھیں کہ یہ منی پور ہو، ناگالینڈ ہو، آسام ہو، اور یہ کچھ اروناچل پردیش کے جو کچھ علاقے ہیں، وہاں پہ بہت سارے گروپس جہاں تو آٹونومی کی بات کرتے ہیں یا وہ ایک سیپریٹزم کی بات کرتے ہیں، وہاں پہ ایتھنک آئیڈینٹیٹیز ڈفرنٹ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اس چیز کو ہائی لائٹ کرتے ہوئے محمد یونس صاحب جو ہیں اس وقت بنگلہ دیش کے اندر، انہوں نے چائنا میں یہ کہا تھا کہ انڈیا کی نارتھ ایسٹ میں کوئی ایکسیس نہیں ہے، اور جب مرضی ہم ان کو چوک بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے وہ چکن نیک کا جو سارا ایریا ہے، تو وہ ایک تو یہ چیز ہے۔ تو انڈیا اس حوالے سے سمجھتا ہے کہ اس کی ولنریبلٹی بہت زیادہ ہے، کیونکہ میانمار جہاں پہ آپ ذکر کر رہے ہیں وہاں پہ بھی مسئلے رہتے ہیں، اور یہ ایتھنک اور کمیونل کانفلکٹ وہاں پہ چلتے رہتے ہیں۔ اور ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے نہ تو انڈیا ان کو کنٹرول کرتا ہے، انڈیا اس کو چھوڑ دیتا ہے کہ جی وہاں پہ یا تو کبھی میسف اپنی فورس کا استعمال کرتا ہے۔ اپنے ہی ملک کے اندر انہوں نے ڈرون بھی استعمال کیے ہیں ڈاکٹر صاحب ان کو ٹارگٹ کرنے کے لیے۔ سو یہ جو بارڈر انڈیا کا چائنا سے لگتا ہے، میانمار سے لگتا ہے، بنگلہ دیش سے لگتا ہے، بھوٹان سے لگتا ہے، یہاں پہ مسئلے مسائل آرمز ٹریفکنگ کے بھی رہتے ہیں۔ وہاں پہ بہت سارے انسرجنٹ گروپس بھی ہیں جن کو یہ کنٹرول نہیں کر پا رہے، تو اس لیے لیکن پرابلم کیا ہے کہ ان کو مین سٹریم میڈیا پہ کوئی کوریج ہی نہیں دیتا، ان کو کوئی بس وہ ابھی بھی چیزیں جو ہے نا وہ اسی طرح چل رہی ہیں۔ بالکل آپ نے بجا فرمایا۔ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ احتسام الحق صاحب بھی ہیں، ہم ذرا جاننا چاہتے ہیں احتسام سے۔ احتسام ذرا بتائیے گا کہ ایران کے مسئلے پہ چائنا کا کیا موقف ہے، اسپیشلی وہاں کی پریس کیا بات کر رہی ہے چائنا کے ایشو کے اوپر؟ ڈاکٹر صاحب پچھلے 2 دنوں سے میں بھی بڑا کینلی دیکھنا چاہ رہا تھا کہ کیا اس حوالے سے جو خبریں گردش کر رہی ہیں اس پر کوئی خاص موقف سامنے آتا ہے۔ آفیشلی ابھی تک کوئی ایسا بیان سامنے نہیں آیا، سوائے اس کے کہ ایک خبر ایسی آئی جہاں پر یہ کہا گیا وزارت خارجہ کی طرف سے کہ ہم کسی بھی ایسی کارروائی کی مزاحمت کریں گے، مذمت کریں گے، اور کسی کو بھی یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ طاقت کے زور پر کسی ملک پر حملہ کرے۔ یہ دونوں کانٹیکسٹ میں انہوں نے وینزویلا اور ایران کے ساتھ ملا کر کہا۔ اس کے علاوہ کوئی ایسی سچ خبر سامنے نہیں آتی۔ وہ تو وزارت خارجہ کی طرف سے بہت سخت بیان تھا، وہ یہ تھا کہ سیاسی طور پہ، عسکری طور پہ، انٹیلیجنس کی بنیاد پر، اکنامک ہیلپ کے حوالے سے ہم کبھی بھی باہر سے آنے والے غنڈوں کو الاؤ نہیں کریں گے کہ وہ ایران میں تبدیلی لے کر آئیں۔ وہ بیان یہ تھا اصل میں۔ جی ہاں، یہ بھی تھا، اور ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ ہم کسی کو یہ بھی برداشت نہیں کریں گے کہ کوئی پولیس مین بن جائے آ کر طاقت کے زور پر۔ تو یہ بیان تو سامنے آیا، لیکن خاص طور پر ان حملوں کے حوالے سے اگر آپ کہیں کہ ریپیٹڈلی کوئی ایسی چیز جو ہے وہ ابھی تک اس طرح سے سامنے نہیں آ رہی ہے، بیان اس طرح سے سامنے نہیں آ رہا ہے۔ جہاں تک تجزیے کی بات ہے کہ جو ہماری یہاں کچھ ایران کے کولیگز ہیں ان سے بات ہوئی ہے جو یہاں کام کرتے ہیں CGTN فارسی کے لیے، پرشین کے لیے، ان سے بھی بات ہوئی۔ ان کا بھی یہ خیال ہے کہ کسی بھی قسم کی تبدیلی کے لیے ریجیم چینج کی جس کی بات کی جا رہی ہے اس میں آن گراؤنڈ ہونا ضروری ہے، اور وہ ممکن نظر نہیں آتا اس ریجیم کے خلاف، اس حکومت کے خلاف بھی جو اس وقت ایران میں موجود ہے۔ تو ایک تو یہ ایک واضح چیز سامنے آ رہی ہے۔ دوسرا جو بہت زیادہ کنسرن اب نظر آ رہا ہے یہاں کے میڈیا میں بھی اور انٹرنیشنل میڈیا میں بھی، چین کے آئل کو لے کر ہو رہا ہے، کیونکہ 4% کا کٹ وینزویلا کی طرف سے لگتا ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ چین کے پاس دوسرے آپشنز روس اور ایران ہی ہے۔ ایران ابھی بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ ہے چائنا پر تیل کے حوالے سے، تیل بیچنے کے حوالے سے۔ تو
بہت زیادہ کنسرنز ہوں گے. میرا نہیں خیال اپنا ذاتی, اگر میں جو خبریں جمع کر رہا ہوں کہ بہت آسان نہیں ہوگا چین کے لیے اس واقعے کو نظر انداز کرنا. گو کہ وینزویلا بھی آسان نہیں تھا, ظاہر ہے کہ وہاں اسٹریٹجکلی اور بہت ساری چیزیں انوالو تھیں, لیکن شاید یہ بہت زیادہ ہرٹ کرے گا. رسپانس کیا ہوگا یہ میرا خیال ہے میٹر کرتا ہے. رسپانس جو مجھے لگتا ہے کہ فوری طور پر تو ویسا ہی آئے گا جیسے پچھلے حملوں میں ہوا تھا, مذمت کی گئی تھی, سفارتی سطح پر چیزیں ہوئی تھیں. یہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ایسا کوئی حملہ ہوتا ہے تو اس کی نوعیت کیا ہوتی ہے, وہ خاص ٹارگیٹڈ ہوتے ہیں, کتنی دیر کے ہوتے ہیں, اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے, یہ تمام چیزیں میرا خیال ہے ٹھیک ہو گیا. بریگیڈیئر امجد کی طرف چلتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب, یہ جو سچویشن ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ بوٹس اتریں گے گراؤنڈ پر؟ بیکاز موساد نے پہلی مرتبہ کلیم کیا ہے کہ ایران میں وہ موجود ہیں اور مظاہرین کے ساتھ موجود ہیں, اور خود اس کو ایران بھی کنفرم کر رہا ہے جس طرح کی وہاں پہ ایکٹیویٹیز جاری ہیں. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جوائنٹ نیول ایکسرسائزز ہو رہی ہیں ساؤتھ افریقہ کے پانی میں, جس کو برکس پلس کا نام دیا جا رہا ہے. ایران بھی ہے, چین بھی ہے, پاکستان بھی ہے, برکس کے باقی ممالک بھی ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ ملٹری اسٹریٹجی کے پرسپیکٹو سے یہ کس بات کی طرف اشارہ دے رہا ہے, اور از اٹ پاسبل کہ بوٹس گراؤنڈ پر آئیں ایران میں؟ شکریہ ڈاکٹر صاحب. دیکھیے ڈاکٹر صاحب, اس وقت سچویشن بڑی وولیٹائل ہے, اور یہ میں پہلے بھی گزارش کر چکا ہوں کہ بڑے انٹرسٹنگ لیکن بڑے خطرناک جو ان سے ہیں وہ ایونٹس انفولڈ ہونے والے ہیں کچھ مہینوں میں, اور وہ اب انفولڈ ہونا شروع ہو گئے ہیں. یہ ابھی جو کچھ ہے یہ ٹائم اگینسٹ, یہ ریس اگینسٹ ٹائم ہے, اور اس میں دیکھیے کہ یہ جو معاملات ہیں ان کو تھوڑا زوم آؤٹ کر کے اگر تمام لنکیجز اسٹیبلش کی جائیں تو ایک کلیئر پکچر ہمارے سامنے آنا شروع ہو جاتی ہے. فار ایگزامپل بنگلہ دیش کی رجیم چینج کے موقع پہ بھی میں نے کہیں ڈھکے چھپے الفاظ میں کہا تھا یہ رجیم چینج جو ان سے وہ انٹرنل معاملہ نہیں ہے, یہ بڑا آرکسٹریٹ کیا گیا کسی طریقے سے. دیکھیے اگر آپ رشیا کی انٹری دیکھیں کسی طرف سے بھی اگر ہو سکتی ہے تو وہ گرین لینڈ اور اس طرف سے ہو سکتی ہے, اور وہ ایک روٹ ہے جہاں سے اس نے انٹر ہونا ہے پیسیفک میں. اور پیسیفک کے اندر سے آپ کو پتا ہے ایران ساؤتھ چائنا سی سے آئے گا, جس کے اوپر اس وقت بنگلہ دیش ہے. بنگلہ دیش کے اوپر اب ہمیں سمجھ آ جانی چاہیے کہ اس کا انفلوئنس ہے, اور ہم بھی ان کے ساتھ ابھی اپنا سارے معاملات جوائنٹ کر رہے ہیں. تو کوئی اسٹیٹ آف ملائکہ جو ان سے ہے اس کا بھی ایک مسئلہ بن سکتا ہے. چائنا کے لیے یہ صورتحال اس وقت کافی خطرناک ہے, بلکہ ان کو میں نہیں سمجھتا کہ اس کے اوپر وہ خاموش بیٹھے کہ ونزویلا کے بعد, کیونکہ ان کا نیکسٹ یا رشیا ہے یا ایران ہے. اور ایران کے اوپر ان کی صرف یہ سٹیٹمنٹس نہیں آئی بلکہ ان کی سٹیٹمنٹس اس سے بھی تھوڑی سی سخت آئی ہیں, اور انہوں نے یہاں تک بھی کہا کہ ہمیں جس طرح بھی سپورٹ کرنا پڑا ہم کریں گے. اب وہ کیسے کریں گے تو یہ تو ہم دیکھیں گے کہ وہ ٹیکنالوجیکلی کریں گے, ویپن کس سسٹم سے کریں گے, یا ان کو انٹیلیجنس سپورٹ دیں گے, یا کیا دیں گے. جہاں تک بوٹس آن گراؤنڈ کا تعلق ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے, ایران کے اندر رجیم چینج اس وقت تک فی الحال جو رپورٹس آ رہی ہیں اس کے حساب سے ممکن نہیں ہے جب تک بوٹس آن گراؤنڈ نہ ہوں. اگر اسرائیل کہتا ہے کہ ہم موجود ہیں اور ہم ان مظاہروں میں شامل ہیں اور سارا ہے, تو وہ بوٹس آن گراؤنڈ نہیں ہیں, وہ ان کے ایجنٹس ہیں جو شامل ہیں, اور اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بالکل ان کے ایجنٹس ہیں. ہندوستان کے بھی ایجنٹس ہو سکتے ہیں, پکڑے بھی گئے ہیں, اس میں افغانیز بھی ہو سکتے ہیں, فنڈڈ ہوتے ہیں. تو یہ فنڈڈ جو جتنی کاروائیاں ہو رہی ہیں یہ بالکل یہ تشویشناک ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک جو انسٹیبلٹی والی صورتحال ہے وہ ایران میں نہیں ہے. ایران فی الحال اس کو بڑے تحمل کے ساتھ دیکھ رہا ہے, اور اپنی وہ ملٹری آرسنل کی موومنٹ بھی اس نے جاری کی ہوئی ہے, اور وہ اپنا اس نے تھوڑا تھریش ہولڈ بھی بڑھا دیا ہے. تو یہ انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹس ہوں گی, اور یہ دیکھتے ہیں. یہ آپ نے ایک براڈر پکچر بریگیڈیئر صاحب دے دی ہے, بڑا اچھا آپ نے اس کا احاطہ کیا ہے. ایمبیسڈر نائلہ چوہان صاحبہ, ایک تو اس پہ کمنٹس دیجیے گا انڈیا کے حوالے سے. اب یہ بڑی شد و مت کے ساتھ باتیں آ رہی ہیں کہ انڈیا جو ہے وہ انفارچونیٹلی ڈس انٹیگریشن کی طرف جا رہا ہے, اور یہ مودی صاحب کی پالیسیز کی وجہ سے جو ریزنٹمنٹ ہمیں نظر آ رہی ہے. ساتھ میں ایران کے اندر کل جو انہوں نے ایجنٹس پکڑے ہیں موساد کے, اس میں 6 انڈین اور 10 افغانی تھے. تو یہ اب بھی باز نہیں آ رہے, حالانکہ 12 دنوں کی جنگ میں بھی تھے. تو اس ڈیولپمنٹ کو کس طرح سے دیکھ رہی ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ انڈیا فردر کارنر ہوگا, جو کہ بظاہر الائنس بنتے آ رہے ہیں, بیکاز ترکی, پاکستان, سعودی عرب کم از کم ایک پیج پر آ گئے. بالکل آپ نے درست فرمایا, اور جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے بھی فرمایا, اور ارلیئر آن ڈاکٹر چیمہ بھی بات کر رہے تھے, یہ ایک بڑی گھمبیر گیم چل رہی ہے. انڈیا جو ہے جیسے آپ نے فرمایا از آلموسٹ ٹو امپلوژن, اندر سے ٹوٹ رہا ہے. اب مودی صاحب کی پالیسیز
are responsible for what's happening. जो वो discrimination, marginalization और फिर अदर जो कम्युनिटीज़ हैं उनकी पावर्टी, आप देखें कि जो चिकन स्टेट्स हैं उनमें कितनी गुर्बत है, उधर मेनलैंड इंडिया से कितनी इन्वेस्टमेंट गई है, कितना वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर है, कितनी उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं. और मोदी साहब ने रिसेंटली जब ये आसाम का दौरा भी किया था, he did not meet the local leaders. तो अगर आप इतने दूर से आ रहे हैं और आप अपने ही नुमाइंदों से गुफ्तगू नहीं करते, तो आप क्या करने जा रहे हैं? सो ऑब्वियसली उससे रिजेंटमेंट बढ़ी. सो जो उनके रिप्रेजेंटेटिव्स ऑन द ग्राउंड हैं, दे ऑल्सो फेल्ट कि ये तो हमारी इंसल्ट करने आए हैं बजाय हमें ऑन बोर्ड लेने के. तो जब आप अपने ही नुमाइंदों को ह्यूमिलिएट कर रहे हैं तो अवाम को क्या करेंगे आप? तो वो जो उनकी मंतक है जो भी है वो बेहतर जानते हैं, लेकिन बज़ाहिर इसके बहुत मनफी नताइज निकल रहे हैं फॉर इंडिया. और इससे जो है आप देखेंगे पहले उन्होंने किस तरह से बांग्लादेश को भी इम्प्लिकेट करने की किया कि ये बंगाल जो है, बंगालीज यहाँ पे आ रहे हैं, क्रॉस बॉर्डर कर रहे हैं, ये मुसलमान हैं. और वो जो थे वहाँ पे कम्युनिटीज़ बहुत पहले से बस रही हैं और दे आर बेसिकली फराश जो सफाई करते हैं, झाड़ू फेरते हैं. अब वहाँ पे जो हिंदू कम्युनिटी है वो कहती है कि यहाँ पे इतनी गलाजत फैल गई है, कोई गंद उठाने वाला नहीं रहा. यू सी, सो वाइल आप उनको एक तो गुर्बत में ले जा रहे हैं, फिर उसके बाद आप जो उनके साथ ट्रीटमेंट कर रहे हैं उससे आपके अपने ऊपर बैक फायर हो रहा है और उनको धकेल के बॉर्डर में नो मैन्स लैंड पे. तो ऑब्वियसली उनकी टेंशन बांग्लादेश से भी हो रही है. फिर आपको पता है वहाँ पे माओइस्ट पार्टीज भी हैं जी, जो कि बहुत एक्टिव रही हैं और आज की नहीं काफ़ी अरसे की रही हैं. उनका जो है ऑब्वियसली चीन से भी ताल्लुक़ है और चीन का यहाँ पे बहुत इंटरेस्ट है. आप देखिए कि उनका जो ब्रह्मपुत्रा है वो कहाँ से निकलता है. एग्जैक्टली. तो अब जो है इंडिया चाइना बॉर्डर पे जो कुछ हो रहा है वो टेंशन, चाइना फिर भी मैच्योरली एक्ट कर रहा है. चाइना डज नॉट वांट टू गेट एम्ब्रॉयल्ड इन एनी वॉर्स. वो बेसिकली चाहते हैं, जैसे प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का भी विजन था कि एक शेयर्ड फ्यूचर ऑफ ह्यूमैनिटी हो, लेकिन इंडिया उसमें या तो ह्यूमैनिटी में शामिल नहीं होता या शेयर्ड फ्यूचर में नहीं होता. ये देखने वाली बात है. कमर चीमा साहब, इंडिया ह्यूमैनिटी के अंदर शामिल होता है कि नहीं होता, या कोई और मखलूक है? वो इस खित्ते में कुछ और ही प्ले कर रहे हैं जो कि खित्ते वालों के साथ तो लग नहीं रहा कि वो उनके साथ कोई हम आहंगी है उनकी. डॉक्टर साहब, मैं आपको बताऊं, बड़े हॉरिफिक किस्म के सीन्स आ रहे हैं इंडिया से. इस वक्त नरेंद्र मोदी जो हैं वो ये कह रहे हैं कि वो सोमनाथ मंदिर पे गए हुए हैं और कह रहे हैं कि जनाब 1026 में महमूद गजनवी ने हमला किया था और ये 2026 है और देखो नरेंद्र मोदी मौजूद है यहाँ पे और हमारे साथ बड़ा जुल्म ज्यादतियाँ हुई हैं. उधर से इंडिया के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोभाल, जो बड़ा कम बोलते हैं, उन्होंने एक बड़ी ख़तरनाक बात की है. उन्होंने कहा है कि मैं ये नहीं कहता कि हमें रिवेंज लेना चाहिए, लेकिन हमें अवेंज करना चाहिए. तो मतलब ये कि हम किसी के बिहाफ पे जो जुल्म हुए हैं, हम किसी के बिहाफ पे वो बदला ज़रूर लेंगे. यानी कि जो वो कह रहे हैं कि जो पुराने वक्तों में हमारे हिंदुओं के साथ जो हुआ वो हमने उसका बदला ये लोग लेंगे जो आज हुकूमत में है. तो आप इसको डॉक्टर साहब देखें कि इसके क्या सिग्निफिकेंस है, क्या मीनिंग है. यानी कि सोमनाथ मंदिर पे तो हिंदुओं ने भी हमले किए थे. वहां पे तो हिंदुओं की भी लड़ाइयां होती रही और वो लड़ाइयां होती रही फॉर मनी, फॉर इन्फ्लुएंस, फॉर टैक्सेस, फॉर सो मच, फॉर लैंड. लेकिन जो बाहर से आए हैं उसको वो कहते हैं कि ये हमला है. जो अंदर आपस में लड़के मर रहे थे उसको वो कह रहे हैं कि ये हमले नहीं है. तो बेसिकली नरेंद्र मोदी जो है, जैसे अभी आप बात कर रहे हैं, मैं समझता हूँ ये बहुत खतरनाक रजीम बन गया और हर दिन आए दिन, यानी कि उनकी कोई तकरीर ऐसी नहीं होती जो मुसलमानों के खिलाफ ना हो. आज भी वो सारा दिन जो बोल रहे हैं
इंडिया के अंदर जो लिटरेसी रेट है वहां पे अगर बात देखें तो सारा कुछ वो किसकी बात कर रहे हैं, वो मुसलमानों की बात कर रहे हैं। अब उसके ऊपर तकरीरें होंगी, अब उसके ऊपर जो है फिल्में बनेंगी, ड्रामास बनेंगे। तो मोदी साहब जो है ना वो बड़ी खतरनाक गेम खेल रहे हैं, और वो गेम ये खेल रहे हैं कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से, ठीक है, इंडिया के अंदर ये तकसीम पैदा रहे। आप इमेजिन करें कि दोवल साहब को भी ये कहना पड़ गया कि हम अवेंज करेंगे, हम किसी का बदला लेंगे, हम हैं वो लोग, ठीक है, हमारे साथ बड़े जुल्म हुए हैं। और वो अपने आप को पता किससे मिलाते हैं? कल एक तकरीब में वो अपने आप को कह रहे थे कि हम ज्यूज की तरह हैं, कि हम जिस तरह वो मारे जाएंगे ये भी जल्दी मारे जाएंगे। डॉक्टर साहब, ये फिर 6 इंडियन जो है ना पकड़े गए हैं ईरान के अंदर मोसाद के लिए काम करते हुए, और 10 अफगानी पकड़े गए हैं, और ये हमारे लिए भी दर्द सर बने हुए हैं। कैसे देखते हैं इसके डॉक्टर साहब? देखिए डॉक्टर साहब, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, और मैं ये भी ईरानी लीडरशिप का शुक्रिया कि वो समझ गए हैं, और उन्होंने ये खास तौर पे जो जून में 12 जून की जो लड़ाई थी, जो जून जुलाई में हुई, उसमें उन्होंने एहसास कर लिया कि वो इंडिया और अफगानिस्तान के हवाले से उनकी जो सोच थी उसको उन्होंने रिविजिट किया है। मैं समझता हूँ डॉक्टर साहब इस वक्त डॉक्टर साहब, आपको याद होगा आप और मैं एक तकरीब में थे, वहां पे किसी ने आपसे बात करते हुए ये कहा था कि अब हम शिफ्ट कर रहे हैं अपनी पूरी तवज्जो पाकिस्तान की तरफ। गालिबन 1 मिलियन टन के चावलों की भी बात हो रही थी कोई। जी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। तो वही डॉक्टर साहब, अब चीजें जो हैं वो चेंज हो गई हैं, और बड़ी तेजी से चेंज हो रही हैं। लेकिन डॉक्टर साहब, परेशानी की बात यह है कि जो प्रेजेंस वहां पे अफगानियों की और भारत के लोगों की थी वो कम हो रही है। लेकिन वो स्टिल, मैं समझता हूँ डॉक्टर साहब, अगर मुझे ईरान की सिचुएशन पे 1 मिनट बात करने का मौका दें, आप करें, फिर मैं एहतसाम भाई के पास जाता हूँ। ये बेसिकली नेतन्याहू की वॉर स्ट्रैटेजी है जो ईरान के अंदर हो रहा है, पहली बात। दूसरी बात इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि वहां पे जो लोकल ईरानीज हैं उनको ये कहा गया है और बताया गया है कि अब ईरानी लीडरशिप जो है वो वेस्ट से बात नहीं कर सकेगी, क्योंकि हम ईरान से बात ही नहीं करना चाहते। तो जो अमूमन वहां पे लोगों को होता था कि न्यूक्लियर इशू के ऊपर बात होगी, चीजें बेहतर होंगी और फिर इकोनॉमिक रास्ते खोलेंगे, तो इन्होंने, इजरायलियों ने वहां पे ये बात कहना शुरू कर दिया है कि हम इनसे कोई बात नहीं कर रहे, ना न्यूक्लियर पे होगी ना इकोनॉमी पे होगी। तो वो जो लोगों के अंदर थोड़ी बहुत होप थी वो होप भी खत्म हो गई। तो अब वो और एग्रेसिव भी पोर्ट्रे कर रहे हैं, प्लस वहां पे पेनिट्रेशन भी बहुत ज्यादा जो है वो हो गई है। और आपको पता है कि वो चाहते ये हैं, वो जो उन्होंने कहा था ना लॉक्ड एंड लोडेड, जो ट्रम्प साहब ने वर्ड यूज किया था, उसका मतलब ये था कि इस पैमाने पे ले जाओ तुम लोग इस प्रोटेस्ट को कि हम इंटरवेन करें तो ज्यादा टाइम ना लगे। अच्छा, वैसे डॉक्टर साहब, मैं ये एहतसाम आपसे से भी ये सवाल पूछूंगा जब ब्रेक से वापस आएंगे, बिकॉज टाइम नहीं है, लेकिन डॉक्टर चीमा के हवाले से ये मैं बात करना चाह रहा हूँ कि जर्मनी, इटली, फ्रांस, उन्होंने बयान दिया है कि वक्त आ गया है कि हम रशिया से बात करें, और जब वो रशिया से बात करेंगे तो ईरान से लामोहाले बात करनी पड़ेगी, बिकॉज वो अमेरिका के जो बर्ताव है उससे वो तंग आ गए। बरतानिया की मीडिया ये रिपोर्ट कर रही है, जो हमने अपने इंट्रो के अंदर भी चलाया, कि वक्त आ गया है कि प्रेसिडेंट ट्रंप और उनकी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर सैंक्शंस आयद किया जाए, बिकॉज इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन हो रही है। प्रॉब्लम यूरोप का ये है कि अगर ग्रीनलैंड पे कब्जा कर लेते हैं प्रेसिडेंट ट्रंप, तो नेटो तो लिटरली उड़ गई, बिकॉज नेटो का जो आर्टिकल गालिबन 5 है, अगर मैं गलत नहीं कह रहा मैडम, जिसके मुताबिक एक पर हमला सब पे हमला है, तो अब 2 नेटो ममालिक यानी डेनमार्क भी नेटो के अंदर है और यूएस उसे लीड करता है, तो उस वक्त नेटो का क्या मुस्तकबिल होगा, ये हम जानेंगे अपने पैनलिस्ट से। लेकिन यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो इसका जवाब लेंगे एहतसामुल हक साहब से और ब्रिगेडी साहब से। वेलकम बैक नाज़रीन। वक्फे से पहले मैंने एक सवाल उठाया कि इस वक्त जो मगरिब है वो एक अलग पोल बनाते नज़र आ रहा है, फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड आपको एक अलग गेम खेलते नजर आए, इवन इटली, यहाँ तक कि जर्मनी ने 2 बैटलशिप्स भेज दी हैं डेनमार्क की हिफाजत के लिए। अब वो उससे क्या होगा ये तो एक अलग बहस तलब है, लेकिन इस सारी डेवलपमेंट को चाइना ज़रूर गौर से देख रहा होगा। एहतसामुल हक साहब, मेरा सवाल ये है कि चाइना की इन्वेस्टमेंट है डेनमार्क के अंदर, और ग्रीनलैंड के अंदर, और रशियन फोर्सेस भी वहाँ पे हैं, और प्रेसिडेंट ट्रंप बरमला इसका इजहार कर रहे हैं कि जनाब वहाँ पे चीन भी बैठा हुआ है और रूस भी बैठा हुआ है, और इनको हम ये ज़मीन इस्तेमाल करने नहीं देंगे, ये हमारी सिक्योरिटी और यूरोप की सिक्योरिटी के लिए ज़रूरी है।
یورپ اب مختلف انداز سے اس کو دیکھ رہا ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم رشیا کے ساتھ ہم بات چیت کا سلسلہ اب شروع کرنے لگے ہیں. چین اس ڈیولپمنٹ کو کیسے دیکھتا ہے؟ ڈاکٹر صاحب دو چار چیزیں ہیں جو نظر آ رہی ہیں. ایک تو یہ کہ ہم جب بات کرتے ہیں ملٹی پولر ورلڈ کی تو اس میں ہم ظاہر طاقتوں کی تو بات کرتے ہیں جس میں رشیا بھی ہے, جس میں امریکہ اور چائنا کی ہم بات کرتے ہیں, لیکن ہم یورپی یونین کا کردار اس میں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. وہ کسی پارٹ میں ضرور ہے لیکن امپورٹنٹ کردار ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم آج تک دیکھ رہے ہیں یوکرین والا معاملہ بھی بڑی مشکل سے وہیں اٹکا ہوا ہے جہاں ہم سمجھ رہے تھے کہ ہو جائے گا لیکن اب تک نہیں ہو پا رہا ہے, اور اب شاید اسٹریٹجیز بھی چینج ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید وہ اسٹیپس جو کہ چین نہیں لینا چاہتا تھا یا رشیا نہیں لینا چاہتا تھا یا ایون یورپی یونین نہیں لینا چاہے, وہ صدر ٹرمپ کی اگریسو اور انپریڈکٹیبل جو پالیسیز اب ہیں اور جو کچھ وہ, بلکہ پالیسیز کے آپ تو جو کچھ وہ کر رہے ہیں اس سے لگتا ہے کہ چیزیں جلد کسی ایک طرف ہو جائیں گی. اور اس میں جو انالیسس دنیا بھر کے ہیں, جو یہاں کے آرٹیکلز میں بھی لکھا جاتا ہے, جو اوور آل سننے میں آ رہا ہے وہ یہ کہ سروائیول مشکل ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ کا. لوگ ان کو ابھی تک تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایک کامیاب اپنی بات منوا کر اور سب کچھ, جیسے وہ کہتے ہیں میں نے معاہدے کروا دیے, امن کروا دیا, لیکن رزلٹ کیا ہے؟ رزلٹ زیرو ہے. ایون آپ یہ دیکھیں کہ آپ وینزویلا میں اٹیک کر دیتے ہیں, آپ ریجیم چینج کی بات کر دیتے ہیں, یہی سب کچھ تو 2000 میں آپ نے افغانستان کے ساتھ کیا تھا. تو آج آپ کہاں ہیں افغانستان میں؟ آپ کی پریزنس کیا ہے افغانستان میں؟ تو ان لانگ ٹرم مجھے لگتا ہے کہ چیزیں بہت مشکل ہیں امریکہ کے لیے بھی, اور شاید یہی وہ وجہ ہوگی کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو پالیسیز ہیں یا جو کچھ بھی وہ کر رہے ہیں اس میں ان کو زیادہ کامیابی حاصل نہیں ہوگی. چین کی جو پالیسیز ہیں وہ ویٹ اینڈ سی والی تھی پہلے, مجھے اب لگتا ہے کہ یہ ایگریسو ہوگا. لاسٹ جو شی صاحب کا خطاب تھا نیو ایئر پہ بھی, اس میں بھی انہوں نے کہا کہ دنیا بہت تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے. پہلے وہ کہہ رہے تھے ہم تبدیلی والی دنیا میں ہیں اور یہ لیکن اب انہوں نے کہا بہت تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے اور ہم نے اس میں امن کے لیے آگے جانا ہے. اسی لیے جس مشق کی آپ بات کر رہے تھے اس کو بھی ول آف پیس 2026 کا نام دیا گیا ہے جو برازیل کے پانیوں میں. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ چیزیں ایگریسو ہونا پڑیں گی اس اسٹریٹجی کے اگینسٹ, اور چین کو بھی کرنا پڑے گا جو کہ چین کی پالیسی نہیں ہے. انٹرسٹنگ اب یہی ہوگا کہ وہ ریئیکٹ کیسے کرتے ہیں. $1 ملین کی انویسٹمنٹ ہے, وینزویلا میں بھی تھی, گرین لینڈ میں بھی ہیں, اور پھر اگر آپ اسٹریٹجک پوائنٹس سارے بند کر دیتے ہیں چین کے لیے تو ظاہر ہے کہ چین کا سروائیول بھی مشکل ہوگا. ایون جو لاسٹ ایئر تھا چین کی جو معاشی اہداف تھے اس میں بھی کچھ کمی ہوئی جس پہ یہاں تھوڑی سی پریشانی دیکھی گئی, اور وہ ظاہر ہے کہ وار آن ٹیرف جو تھا, وار ٹیرف اس کی وجہ سے بھی, ٹیرف وار کی وجہ سے بھی تھا. تو بہت ساری چیزیں دیکھنا پڑیں گی. اسی لیے تائیوان کا معاملہ ہو, اکانومی کا معاملہ ہو, یوکرین کا معاملہ ہو, رشیا کا معاملہ ہو, مجھے لگتا ہے کہ کچھ چینج اب 2026 میں چین کی طرف سے نظر آئے گا پالیسیز. ویسے بائی دا وے میری پریڈکشن یہی ہے, میں ڈاکٹر چیما سے بھی کئی دفعہ ڈسکس کر چکا ہوں کہ 26 اور 27 بڑا اہم ہے. 27 میں تو اسرائیل اللہ حافظ ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے, لیکن امریکہ کے لیے بھی بڑی سیریس مشکلات ہیں جو مجھے نظر آ رہا ہے. اور یہ میں پرنسپل اپنی طرف سے نہیں کہتا, انفیکٹ ابن خلدون اور جان پال کینیڈی نے اس کے اوپر ایک پورا لا دیا ہے اور وہ بتاتے ہیں کہ کس طرح سے اقوام گرتی ہیں. بریگیڈیئر صاحب یہ ساری ڈیولپمنٹ آپ کے سامنے ہیں, آپ اس ساری ڈیولپمنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں, اسپیشلی گرین لینڈ کے محاذ کے اوپر؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پہ ایک مٹ بھیڑ ہوگی اگر جس طرح سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کہتے ہیں کہ ہم بات کرنے کے لیے گرین لینڈ کے ساتھ جا رہے ہیں, اور اگر انہوں نے نہیں مانا تو بائی فورس ہم لیں گے اور یہ ہم سب کے حق میں بہتر ہے؟ اچھا, اس کو اگر آپ تھوڑا اور ڈیپلی انالائز کریں اس پوری سچویشن کو, ٹرمپ کے ایکشنز کو, تو آپ کو میرے خیال میں ایک بڑی چیز واضح ہو جاتی ہے کہ جو ہیسٹی ڈیسیجن میکنگ ہے, جو تھریٹس ہیں, جو بڑی بڑی باتیں ہیں, یہ تو ایک یعنی فاتح بندے کی یہ علامات نہیں ہوتی, اور یہ ایک اس بندے کی علامات نہیں ہوتی یا اس قوم کی یا اس سپہ سالار کی یا اس ہیڈ آف دی اسٹیٹ کی باتیں نہیں ہوتی جو کہ جیت کی طرف جا رہا ہو. یہ اس اندازی گفتگو اور اس طرح کے جتنے بھی ابھی معاملات کھل رہے ہیں, اس سے ایسے لگتا ہے کہ یہ سارا ایک جسے کہتے ہیں گھبراہٹ میں, تو میں اس کو صحیح لفظ نہیں کہوں گا, لیکن ایک اور کانفیڈنس جس میں سمجھ رہے ہیں کہ پوری دنیا ان کے ساتھ ہے اور ان کی چیزوں کو, اور ان کو یہ نہیں پتا کہ اصل میں وہ بہت سارے لوگوں کو اپنے دشمن پہلے بنا چکے ہیں, اینڈ فرام ود ان دی امریکہ بھی بہت زیادہ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں. اگر آپ دیکھیں آج کا, آپ دیکھیں 4-5 اسٹیٹ میں. بریگیڈیئر صاحب یہ جو آپ نے بات کی ہے نا پروٹیسٹ والی, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایران کے اندر ہونے والے پروٹیسٹ پہ ان کو حق ہے کہ یہ انٹروین کریں, تو امریکہ اور اسرائیل میں تو بڑے پیمانے پہ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, تو وہاں کون انٹروین کرے گا؟
जी एग्जैक्टली वो इंटरव्यू वो खुद इम्प्लोज ये इम्प्लोजन असल में जो बड़ी स्टेट्स होती है ना उनको उनको वो इम्प्लोजन की तरफ ही जा सकती हैं। अब ये हिंदुस्तान की मिसाल आपने दी। जहां तक ग्रीनलैंड का तलक है देखें उस पर इटली का अभी आपने फरमाया इटली फ्रांस जर्मनी इनके इवन बर्तानिया इनका बड़ा डेनमार्क इनके बड़े क्लियर स्टांस आ चुके हैं और वो बल्कि इस चीज को समझ रहे हैं कि इसका मतलब है कि नेटो खत्म हो गया और अगर नेटो खत्म हुआ तो इसका मतलब है कि जहां जहां अड्डे अमेरिका के हम उन्हें डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देंगे। इसका मतलब ये हुआ और इसका मतलब ये हुआ कि हम आपको इकोनॉमिकली ब्लॉकेट आपका शुरू कर देंगे। मैं समझता हूं कि अमेरिका प्रेसिडेंट ट्रंप को वैसे मैं समझता हूँ ये नरेंद्र मोदी 2 है। ये इनकी अच्छा, वो तो कहते हैं मैं 1 हूं और मोदी मेरी नकल उतारे। वो असल में नरेंद्र मोदी पहले आए हैं तो इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि वो अच्छा। अपने ही पॉलिसियों से अपने ही एक सेल्फ उसमें स्टीम में अपने ही एक यानी अब आप देखें ना आईसीई हो गया ये दूसरी ये जितनी वो एजेंसीज हैं उनको लॉन्च करके और उनसे इन्फोर्समेंट करवाने के चक्कर में ये अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ी मार रहे हैं। असल में ग्रीनलैंड को उनको असल में खतरा क्या है ये वो एंट्री पॉइंट है नॉर्थ अटलांटिक में फॉर रशिया। ये इसको ब्लॉक करना चाहते हैं वहां बैठ के कि कहीं रशिया एंटर ना हो। तो इसका मतलब है पैसिफिक की तरफ से एंट्री पॉइंट जो है चाइना का उसको भी ब्लॉक करने की कोशिश की जाएगी। इसका मतलब है कि क्या अमेरिका वाकई ही थ्रेटन फील कर रहा है फ्रॉम द ईस्ट एंड फ्रॉम द वेस्ट। अगर थ्रेटन फील कर रहा है तो वो इस किस्म की बातें कर रहा है वरना ग्रीनलैंड का नाम इससे पहले तो शायद किसी ने सुना भी ना हो। तो ग्रीनलैंड का नाम क्यों आया क्योंकि उन्होंने वहां जब प्रेजेंस देखनी शुरू की चाइना की और रशिया की तो उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया सबसे पहले तो जहाज हमारा गया था 100 साल पहले तो 100 साल तो हम सोए रहे हैं। तो जब आप पता चला कि मामलात अपने ही हरकतों की वजह से अपनी स्टेटमेंट्स की वजह से अपनी पॉलिसीज की वजह से आउट ऑफ कंट्रोल हो रहे हैं तो अब थ्रेटन फील करना शुरू किया है। अब उस थ्रेट को काउंटर करने के लिए मसलन वेनेजुएला जो उनसे है मैं समझता हूँ वो दूसरा अफगानिस्तान साबित होगा अमेरिका के लिए। अमेरिका की तो ऑयल कंपनीज वो जाने से हेजिटेटेड है कल वो तो एक्सॉन जाने ने ही कहा है चाहते ब्रिगेड जिस साहब, एक्सॉन ने कहा है कि वेनेजुएला इन्वेस्टमेंट के काबिल नहीं है। जी तो वो उनके लिए क्या क्या किया उन्होंने अपने एक दुश्मन क्रिएट किया। तो इसका मतलब है कोलंबिया ब्राजील और जितने साउथ इस वक्त लैटिन अमेरिका की रियासतें हैं वो तो पहले ही खिलाफ है। और अब देखिए एक सुपर पावर इस वक्त है तो सुपर पावर इसमें तो कोई शक नहीं है और एज ऑफ टुडे तो यूनिलैटरल यूनिपोलर वर्ल्ड है। लेकिन उन प्रेसिडेंट्स ने उनके हेड ऑफ स्टेट्स ने सरेआम स्टेटमेंट्स देना शुरू कर दी हैं कि वी विल नॉट टॉलरेट दिस। तो व्हाट विल यू डू तो वो जो व्हाट विल यू डू लुकिंग टुवर्ड्स हूम रशिया और चाइना। तो चाइना का बड़ा जिस तरह मैडम फरमा रही थी मैडम एम्बेसडर के देखिए चाइना एक बड़ा प्रूडेंट रोल प्ले कर रहा है बड़ा मिच्योर उसकी सही स्टेट्समैनशिप की उस मोड में है वो। रशिया को पता है कि अल्टीमेटली पावर मैं हूं यानी अगर इट कम्स टू काइनेटिक सिस्टम्स तो काइनेटिक सिस्टम तो वो है। तो क्यों कहा फिर आज फ्रांस ने भी कह रहा है कि आई थिंक वी नीड टू स्पीक टू रशिया। यूक्रेन के मामले में भी हमें अमेरिका से नहीं हमें रशिया से डायरेक्ट पुतिन से बात करनी पड़ेगी। तो चीजें बड़ी मैं समझता हूँ कि ये बड़ा आप 2027 की बात कर रहे हैं मुझे 2026 में ही कुछ मामला कुछ होने ये आपने तो मेरे नजर आ रहे प्रोसेस को तेज कर दिया। एम्बेसडर नाइला चौहान साहिबा, दो बड़े अहम सवाल हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप आए, उनका बिहेवियर कुछ और था, वो दुनिया में वाकई अमन लाना चाहते थे, 7 जंगों में भी उन्होंने इंटरवीन किया, रुकवाया, ये क्रेडिट उनको जाता है। अल टुगेदर यू टर्न क्यों आया? क्या एप्स्टीन फाइल है जो जॉन मीर शाइमर कह रहे हैं, या उनको लाइफ को थ्रेट है बिकॉज चार्ली क्रिक जो है वो भी हिट हुआ? दूसरी बात ये कि इस वक्त अमेरिका ने 2 रशियन ऑयल टैंकर्स जो हैं वो अपने कब्जे में कर लिए। इससे पहले रशियंस ने भी किए हुए, वो मीडिया पे नहीं आ रहे, 2 से $2.5 बिलियन के रशियंस ने पैसिफिक के अंदर दूसरे इलाकों के अंदर उसने अपने कब्जे में किए हुए। तो ये आपको लगता है कि अब ये कोल्ड वॉर नहीं डायरेक्ट हॉट वॉर की तरफ हम जा रहे हैं? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। I wish I had more time that I could give you a historical background of what is happening. अब प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो इतने दीवाने नहीं हैं जितने लगते हैं। अच्छा, ये एक अमेरिका के लिए इस वक्त एग्जिस्टेंशियल इशू बन चुका है। अमेरिका के अंदर जो उनकी इकोनॉमी है, वैसे तो हर बात में बाइडन को इल्ज़ाम देते हैं, लेकिन इधर बाइडन साहब की पॉलिसीज़ का बड़ा रोल है। आप देखिए कि बाइडन साहब के ज़माने में जो जंगें उन्होंने की, भले वो उनकी मिडल ईस्ट में हो, चाहे वो अफ़गानिस्तान में हो, चाहे वो सीरिया लेबनान वग़ैरह में हो, जितना भी उन्होंने किया,
अमेरिका में एक सिस्टम था इमरजेंसी रिजर्व्स का, जो उनके इमरजेंसी पेट्रोलियम रिजर्व्स थे वो उन्होंने यूज़ कर ली। हाँ। तो उनके पास अब रिजर्व नहीं रहा, पहली बात। दूसरी बात ये बहुत कि इम्पोर्टेंट जो अमेरिकन ऑयल है वो शेल ऑयल है। वो शेल ऑयल जो है वो इट्स लाइक यू नो गुलाबी रंग का बबली किस्म का लिक्विड है। अब अमेरिकन जो ऑयल रिफाइनरीज हैं जो लुइसियाना में और टेक्सास में हैं वो हेवी पेट्रोलियम रिफाइनरीज हैं। सो ये अपने शेल ऑयल को रिफाइन करके उस इमरजेंसी को डील नहीं कर सकते। दैट्स वाई दे डेस्परेटली नीड पेट्रोलियम, पहली बात। दूसरी बात, अमेरिका की एक्सपोर्ट क्या रही है? इट वाज डॉलर। यस, वो हमारी भी मईशत डॉलर की वजह, डॉलर को छींक आती है नजरा हमें हो जाता है। तो सारी थर्ड वर्ल्ड या डेवलपिंग कंट्रीज उनकी डॉलर एक्सपोर्ट, और प्रेसिडेंट निक्सन के ज़माने में दे डीलिंग डॉलर फ्रॉम गोल्ड। सो जो फेड था इट वाज प्रिंटिंग मनी लाइक पेपर, जिसकी वजह से उनकी इन्फ्लेशन उन्होंने एक्सपोर्ट की थ्रू डॉलर। अब उनके लिए ये एक बहुत बड़ा मसला बन चुका है क्योंकि इनके गोल्ड रिजर्व्स रहे नहीं हैं। सो दे आर लुकिंग फॉर रेयर मेटल्स आल्सो। रही बात वेनेजुएला की, तो रेयर मेटल जहाँ पे होंगे वहाँ पे भी इसी तरह से कब्जा करेंगे जिस तरह से ये ऑयल पे वेनेजुएला एग्जैक्टली वेनेजुएला में भी रेयर मेटल्स हैं। हाँ, यस, कॉपर है वहाँ पे, गोल्ड सब है, कुछ लिथियम है। एग्जैक्टली वेनेजुएला इज द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ऑयल एंड गैस रिजर्व कंट्री। It was member of OPEC also. So is Iran. So number 1 is Venezuela, number 2 is Iran, and number 3 is Saudi Arabia. ठीक? So अब आप इसको पूरे कॉन्टेक्स्ट में देखिए। दूसरी तरफ आप इवॉल्व कर रहे हैं ब्रिक्स को। ब्रिक्स ने जो है ऑल्टरनेट ट्रेड मैकेनिज्म्स डिस्कस करने शुरू किए। उसमें जो है ट्रेड थ्रू रूबल्स और युआन भीड़ हुआ, कमोडिटी एक्सचेंज की बात हुई। तो अमेरिकन जो ब्रेटन वुड का डॉलर मोनोपोली थी उसको उन्होंने बाईपास करने शुरू किया। तो यानी उनकी मेजर एक्सपोर्ट जो थी डॉलर की, दैट केम अंडर थ्रेट। सो एक तो ये एक कॉन्टेक्स्ट में आपको दे रही हूँ। सो दे फेल्ट वेरी अपसेट। अब दिसंबर में वेनेजुएला हैड साइंड एन एग्रीमेंट विद चाइना विच वाज अबाउट $62 बिलियन की। So that really hit USA's interest because they were thinking they'll take. I agree with Brigadier Sahab कि even Venezuelan oil अपनी क्वालिटी में इतना हाई रेटिंग पेट्रोल नहीं है। इसलिए जो एक्सॉन ने कहा कि they would have to invest lot of money to be able to utilize it for American industry. So there too they need to invest. उन्होंने जो कहा रिजीम चेंज तो नहीं हुआ। मदुरो को निकाल देने से सिस्टम तो वही चल रहा है। अच्छा मैडम, यहाँ पे जो आपने एक बात की है कि ये उनको चाहिए बिकॉज इमरजेंसी रिजर्व्स उनके ओवर हो गए। तो वेनेजुएला पे गए, ईरान पे जा रहे हैं, तो क्या सऊदीया भी टारगेट होगा? सऊदीया होगा क्योंकि सऊदीया ने अपना जो है पेट्रो डॉलर से वो पीछे हट गए एंड दे हैव ऑलरेडी डन डील्स विद चाइना। ठीक है। कुछ हमारे दोस्तों का ख्याल ये है कि ऐन मुमकिन है ये दिखा ईरान रहे और हमला सऊदीया पे ना हो जाए। नहीं, दोनों पे हो सकता है, ये नहीं है कि आइदर और। ठीक है, बट आई एम जस्ट गिविंग यू। फिर आपने एप्स्टीन फाइल की बात की विच थ्रेटन्स हिज इंडिविजुअल पर्सनैलिटी। सो लॉट ऑफ आप सोशल मीडिया में भी देखें तो लोग लिख रहे हैं ओके यू हैव अटैक्ड वेनेजुएला बट वी आर नॉट फॉरगेटिंग एप्स्टीन फाइल्स। सो अमेरिकन अवाम जो है वो कह रही कि हम फोकस हमारा नहीं गया। ठीक है, जो क्लिंटन ने किया था लुविनका मुइंस्की से हटाने के लिए इराक पे हमला। एग्जैक्टली। सो आप देखिए, मैं पूरा आपको हवाला देना चाह रही हूँ सो दैट वी अंडरस्टैंड व्हाट ट्रम्प इज डूइंग। ट्रम्प इज रियली वर्किंग टू मेक अमेरिका ग्रेट अगेन बट इन हिज ओन वे। तो वो इतना दीवाना नहीं रहा। ग्रीनलैंड की बात, ग्रीनलैंड की आप तारीख देखें तो बिटवीन लीग ऑफ नेशंस
एंड वर्ल्ड वॉर 2 उन्होंने ये डेनमार्क को दिया था टू टेक केयर, बिकॉज ये एम्पायर्स थी, डच एम्पायर थी ये, बेसिकली नॉर्वे वॉज मोर एलाइड टू द नाज़ीज़. सो अमेरिका को उन्होंने वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान इजाज़त दी कि ग्रीनलैंड में अपनी बेस बनाए. और उस वक्त जो डेनमार्क की हुकूमत थी वो कमज़ोर थी, तो दे अलाउड दैट टू हैपन. उसके बाद अमेरिका withdrew from it. लेकिन उनके अभी भी वहाँ पे सारे इक्विपमेंट वगैरह उसी तरह पड़े हैं बर्फ़ में. अब why is America interested to go back again? Because the Arctic belt is melting. So ये जो रूट्स थे जो कि फ्रोज़न थे, अब they are opening up. अगर ये आप नक्शा देखें तो अगर वो बेल्ट खुल जाती है तो this will be the shortest travel for trade. So वो जो उन्हें नीचे जाके साउथ से जाना पड़ता था which was much longer, ये यहाँ से करना चाह रहे हैं. So it is basically economic interest. So there is logic to this madness, what you call madness. रही बात चीन की, China is very smart. It knows कि America is imploding. तो वो कहते हैं गिरती हुई दीवार को एक धक्का और वो धक्का भी नहीं दे रहे ना, वो धक्का नहीं दे रहे, वो देख रहे कि बस गिरी. अच्छा, मेरा ख्याल है कि हमारे पास लास्ट 2.5 से 3 मिनट रह गए. मैं चाहता हूं कि एक मिनट में आप बताइए डॉक्टर चीमा, पाकिस्तान की क्या पोजीशन है. पाकिस्तान इस सारी डेवलपमेंट को जो सिस्टमिक लेवल पे, रीजनल लेवल पे नज़र आ रही है, चाहे वो ईरान का मामला है, इंडिया का मामला है, डेनमार्क का मामला है, वेनेजुएला का मामला है, उसे कैसे आप देखते हैं? गो के तुर्की और पाकिस्तान सूडान, सोमालिया और यमन में जा रहे हैं मिलके. देखिए डॉक्टर साहब, मुझे ऐसे लग रहा है कि हमारा जो हमें इस खित्ते के अंदर अपने जो ट्रेडिशनल पार्टनर्स हैं उनके साथ मज़ीद करीब होने की ज़रूरत है, जिसमें ज़ाहिर बात है सऊदी अरब है, तुर्की है, और हम हो भी रहे हैं. तो मुझे लगता है कि ये जो है ना, ये हमें मज़ीद स्ट्रेंथन करेगा. और इसमें मज़ीद भी ममालिक शामिल हो सकते हैं? थोड़ा मुश्किल लगता है, लेकिन हो सकते हैं. अज़रबैजान हो सकता है और मुल्क भी हो सकते हैं. लेकिन इसको अगर लार्जली ये तासुर चला जाता है कि ये एक इस्लामिक ब्लॉक बन रहा है, तो वो भी उसके भी कान खड़े हो जाएंगे बहुत सारी दुनिया के. तो मेरा ख्याल है कि ये वो तो वैसे ही बन गया है ना. पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरब लीडिंग नेशन है मुस्लिम वर्ल्ड में. नहीं, लेकिन डॉक्टर साहब उस तरह नहीं है. दैट इज इन के हमारे वेस्ट में बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, एज लॉन्ग एज इट कंटिन्यूज तो ठीक है. लेकिन अगर कोई थोड़े मामलात हम आउट ऑफ द बुक जाके या आउट ऑफ द वे जाके करते हैं तो उसके फिर इम्प्लीकेशंस भी हो सकती हैं. बहरहाल लेट्स सी हाउ थिंग्स अनफोल्ड, बिकॉज ये अमेरिकन ने एक बात तो की है कि हमारा ध्यान वेस्टर्न हेमिस्फीयर में है, इस खित्ते में नहीं है. तो जारी बात है इस ज्यादा. एक पॉइंट बस ऐड कर दूं, मुझे लग रहा है कि विद इन अरब वर्ल्ड जो है बड़े प्लेयर्स ने बहुत सारे एक्टर्स को अनलीश कर दिया है, तो वहां पे कंपटीशन ज्यादा होगी. ब्रिगेडियर साहब आप क्या फरमाएंगे? आधा मिनट रह गया हमारे पास. जी थैंक यू. मैं ये समझता हूँ, मैं तो एज यूजुअल वही कहूँगा, हैट्स ऑफ टू मिलिट्री डिप्लोमेसी लेड बाय फील्ड मार्शल. हमारी सिचुएशन अभी तक मैं समझता हूँ हम टर्की, सऊदीया हम बड़ा सेफ अभी तक प्ले कर रहे हैं. एंड हमारी डिप्लोमेटिक चैनल्स ओपन हैं और हमारी आंखें और कान भी खुले हैं. और जैसा डॉक्टर साहब फरमा रहे हैं, हमारे अलायंस की जरूरत है, लेकिन थोड़ा केयरफुल हमें चलना होगा. केयरफुल चलना होगा. एम्बेसडर नायला चौहान साहबा, एक जुमले में आप भी बताइए कि किधर हम खड़े. देखिए, खड़े तो हम जहाँ भी हैं, हमें अपना किबला और काबा सीधा रखना है. आपका मतलब जियोग्राफिक नेबर चाइना है, आपका स्ट्रेटेजिक पार्टनर चाइना है, आपको उस पर बहुत फोकस करना चाहिए है. अमेरिकन कंपनीज आर इंटरेस्टेड इन एक्सप्लोरिंग योर ऑयल एंड गैस. दे आर इंटरेस्टेड इन इन्वेस्टिंग इन योर कंट्री. यू हैव टू बी वेरी केयरफुल कि कल को ये ना हो कि हमारे अंदर भी अनरेस्ट पैदा कर. अनरेस्ट तो कर रहे हैं आप. देखें कि आपके बलोचिस्तान में मूवमेंट्स हो रही हैं. और पंपियो साहब ने कहा कि नेक्स्ट बलोचिस्तान है. एग्जैक्टली. और उन्होंने इस्तेमाल किया ये लफ्ज बलोचिस्तान का. सो हमें बहुत मोहतात रहना चाहिए मैडम. और अपनी जो है गवर्नेंस, अपनी जो ये मार्जिनलाइज कम्युनिटीज, पॉपुलेशन साथ लेके चलना लाजिम है इस मुल्क के मुस्तकबिल के लिए. और आपको ये भी याद रहे कि 2026
is mid term elections in United States. जी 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 तो ट्रंप साहब के लिए बहुत ज़रूरी है कुछ अपने अवाम को पटाखे दिखाना। पटाखों पे बात ख़त्म करते हैं। मैं बड़ा मशगूल हुआ एम्बेसडर नाइला चौहान साहिबा आपका, ब्रिगेडियर अमजद मलिक साहब आपने लाहौर से ज्वाइन किया, डॉक्टर कमर चीमा साहब मेरे को होस्ट, और एहसामुल हक साहब आपने चाइना से ज्वाइन किया। आपका सबका बहुत शुक्रिया। अब इस पर मैं क्या रिमार्क्स दूँ, आप ख़ुद रिमार्क्स दीजिएगा, आपके कमेंट्स को वेलकम करेंगे। अगर कोई सवाल हो ज़रूर पूछेगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।